आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। आज दुनिया भर में योग का 8वां बैनुल-अक़वामी दिन मनाया जा रहा है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कर्नाटक के मैसूरू में एक खुसूसी तक़रीब में मुल्क की क़यादत की। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा है कि योग सिर्फ भारत के लिए नहीं बल्कि पूरी इंसानियत के लिए है। उन्होंने जोर देकर कहा कि योग महज अफराद के लिए नहीं है बल्कि ये हमारी कायनात में अमन कायम करता है। बिहार में ईस्ट सेंट्रल रेलवे ने आज से तवील दूरी की रेलगाड़ियां फिर से चलानी शुरू कर दी हैं। मारूफ शायर और अदीब प्रोफेसर रामदर्श मिश्रा को इस महीने की 27 तारीख को नई दिल्ली में बावकार सरस्वती सम्मान से नवाजा जाएगा। मरकज के ज़ेर इंतजाम इलाके जम्मू व कश्मीर में हिफाजती दस्तों ने आज सुबह 2 अलग अलग झड़पों में 3 दहशतगर्दों को हलाक कर दिया और FIH हॉकी प्रो लीग में आज रात भारत का मुकाबला नीदरलैंड्स के रॉटरडैम में अमरीका से होगा। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने आज मैसूरू के विरासती शहर में योग के 8वें आलमी दिन की क़यादत की। इस मौके पर वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि योग न सिर्फ भारत के लिए है बल्कि पूरी इंसानियत के लिए है। उन्होंने जोर देते हुए कहा कि योग महज अफराद के लिए नहीं है बल्कि ये हमारी कायनात में अमन लाता है। जनाब मोदी ने योग के लामहदूद इम्कानात को बरूएकार लाने की ज़रूरत पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि योग एक अमल है जो कि आलमी अमन को पाए तकमील तक पहुंचाने के लिए बातनी सुकून की रहनुमाई करता है। अपने आप को जानिए, हमारे आबा व अजदाद ने कहा है कि कायनात को जानिए और योग इसे करने का रास्ता दिखाता है। उन्होंने कहा कि योग मसले को हल करने वाला एक बड़ा जरिया है। यह हमारी जिंदगी में तब्दीलियां ला सकता है। योग हमारे मसाइल को हल करने के लिए, हमारे जहन को तहरीक देने के लिए हमारी मदद करता है, चाहे ये आबो हवा में तब्दीली हो या बैनुल-अक़वामी तनाज़ा। दुनिया ने अब योग के फवायद को समझ लिया है क्योंकि इसने इंसानियत की रूहानी नशोनुमा में एक रास्ता फराहम किया है। उन्होंने योग के आलमी दिन में शिरकत करने के लिए अक़वाम मुत्तहिदा और दीगर मुल्कों का शुक्रिया अदा किया। उन्होंने हर एक से अपील की कि वो योग को अपनी तर्ज ज़िंदगी में अपनाएं। इस मौके पर इजहार ख्याल करते हुए आयुष के वजीर सर्बानंद सोनोवाल ने कहा कि योग हमारी सकाफत और रिवायत है। कर्नाटक के वजीर आला बसवराज बोम्मई ने इस तकरीब की मेजबानी के लिए मैसूरू का इंतखाब करने पर वजीर-ए-आज़म का शुक्रिया अदा किया। उन्होंने कहा कि वजीर-ए-आज़म ने योग के तवस्सुत से दुनिया को यकजा कर दिया है। सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद ने आज सुबह नई दिल्ली में राष्ट्रपति भवन में योग के बैनुल-अक़वामी दिन की तकरीबात में शिरकत की। एक ट्वीट में सदर जमहूरिया ने इस मौके पर अवाम को मुबारकबाद दी है और कहा है कि योग कदीम भारतीय विरासत का हिस्सा है और इंसानियत के लिए भारत का तोहफा है। उन्होंने कहा कि ये सेहत और तंदुरुस्ती, जहन को मुतवाज़िन रखने, जिस्म और रूह के लिए एक मुकम्मल तरीक़ाकार है। उन्होंने सबसे जोर देकर कहा कि वो योग को अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में अपनाएं और इसके फ़वायद का तजुर्बा करें। नायब सदर M वेंकैया नायडू ने आज लोगों पर जोर दिया है कि वो योग को अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी का हिस्सा बनाएं क्योंकि ये अमन सुकून कायम करने नीज़ लोगों की मजमूई तरक्की में भी मदद करता है। पंजाब और चंडीगढ़ में योग का 8वां बैनुल-अक़वामी दिन मनाने के लिए आज मुख्तलिफ प्रोग्रामों का एहतमाम किया गया। चंडीगढ़ में रॉक गार्डन में योग सेशन मुनक्किद किया गया जहां पंजाब के गवर्नर और चंडीगढ़ के एडमिनिस्ट्रेटर बनवारी लाल पुरोहित और कॉमर्स और सनत के मरकजी वजीर मुमलिकत सोम प्रकाश ने योग करने में लोगों की क़यादत की। पंजाब में जिला अदालतों में योग का दिन मनाया गया जहां जज साहिबान और सभी जुडिशल अफसरान और अदालत के मुलाजमीन ने योग किया। गुरुदासपुर में पतंजलि योग पीठ की जानिब से फिश पार्क में योग प्रोग्राम का एहतमाम किया गया जहां मकामी MLA बरिंदरमीत सिंह पाहरा, आप के हल्का इंचार्ज रमन बहल और डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अशफाक ने लोगों की क़यादत की। आफात से निमटने वाली कौमी फोर्स NDRF की बटालियन ने भी भटिंडा में योग से मुताल्लिक़ प्रोग्राम का एहतमाम किया। ये खबरें आकाशवाणी से नशर की जा रही हैं। बिहार में मशरक़ी रेलवे ने आज से अपनी रियासती हुदूद में तवील फासले वाली ट्रेनें फिर से शुरू करने का फैसला किया है। राजेंद्र नगर टर्मिनल से नई दिल्ली तेजस एक्सप्रेस और राजेंद्र नगर टर्मिनल नई दिल्ली संपूर्ण क्रांति एक्सप्रेस के फिर से शुरू होने से उन मुसाफिरों को बेहद राहत मिलेगी जो अग्निपथ स्कीम के खिलाफ एहतजाज के सबब 17 जून से दिल्ली जाने वाली ट्रेनों की मनसूखी के सबब फंस कर रह गए थे। रेलवेज ने आज एहतियाती इक़दाम के तौर पर 243 ट्रेनें मनसूख कर दी हैं।
اس دوران ریاست میں حالت میں بہتری کے پیش نظر ریاست کے 20 اضلاع میں آج سے انٹرنیٹ خدمات بھی بحال کر دی گئی ہیں۔ بھارت کی کووڈ کے خلاف ٹیکہ کاری 196 کروڑ 32 لاکھ سے تجاوز کر گئی ہے۔ اب تک 12 سے 14 برس کے زمرے میں 3 کروڑ 58 لاکھ سے زیادہ افراد کے پہلا ٹیکہ لگایا جا چکا ہے۔ بھارت میں اس وقت زیر علاج مریضوں کی تعداد 79,313 ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹے میں کل 9,923 نئے معاملوں کی اطلاع ملی ہے۔ شفا یابی کی شرح سردست 98.61% ہے۔ معروف شاعر اور ادیب پروفیسر رام درش مشرا کو ان کے شعری مجموعے میں تو یہاں ہوں کے لیے اس مہینے کی 27 تاریخ کو نئی دلی میں باوقار سرسوتی سمان سے نوازا جائے گا۔ کے فاؤنڈیشن پروفیسر مشرا کو یہ ایوارڈ پیش کرے گا جو 15 لاکھ روپے نقد پر مشتمل ہے۔ اتر پردیش کے گورکھپور ضلع میں ڈمری گاؤں میں 15 اگست 1924 کو جنم لینے والے پروفیسر مشرا نے ہندی ادب کے مختلف شعبوں میں شاندار کارنامہ انجام دیا ہے۔ مرکز کے زیر انتظام علاقے جموں و کشمیر میں آج صبح 2 علیحدہ جھڑپوں میں سیکورٹی فورسز نے 3 دہشت گردوں کو ہلاک کر دیا۔ جھڑپ کی یہ کارروائیاں شمالی کشمیر کے بارامولہ ضلع کے سوپور علاقے میں تولیبل گاؤں میں اور جنوبی کشمیر کے پلوامہ ضلع میں تجن کے مقام پر ہوئیں۔ پولیس کے اہلکاروں نے بتایا ہے کہ پلوامہ کارروائی میں 2 دہشت گردوں کو ہلاک کیا گیا جبکہ ایک اور دہشت گرد بارامولہ ضلع میں مسلح لڑائی میں ہلاک ہو گیا۔ تجن پلوامہ میں مسلح لڑائی میں مارے گئے دہشت گرد کی شناخت ماجد نذیر کے طور پر کی گئی ہے جس کا تعلق جیش محمد سے تھا جو سب انسپکٹر فاروق احمد میر کی حالیہ ہلاکت میں ملوث تھا۔ آل انڈیا ترنمول کانگریس کے رہنما یشونت سنہا نے آج ان خبروں کے درمیان پارٹی چھوڑ دی کہ پارٹی صدارتی انتخابات کے لیے اپوزیشن لیڈر کے طور پر ان کا نام تجویز کرنے والی ہے۔ ایک ٹویٹ میں جناب سنہا نے کہا کہ اب وقت آ گیا ہے کہ مضبوط اپوزیشن اتحاد کی خاطر کام کرنے کے لیے ایک بڑے قومی کوس کی خاطر پارٹی سے علیحدہ ہوا جائے۔ اپوزیشن رہنما صدارتی انتخابات کے لیے امیدوار کا فیصلہ کرنے کی خاطر آج نئی دلی میں ملنے والے ہیں۔ اس دوران بی جے پی پارلیمانی بورڈ کی بھی آج میٹنگ ہونے والی ہے جس میں صدارتی انتخابات کے لیے امیدوار کے نام پر قطعی فیصلے کا امکان ہے۔ آسام میں موسم بہتر ہونے کی وجہ سے برہم پتر وادی میں سیلاب کی صورتحال تھوڑی بہتر ہوئی ہے، البتہ برک وادی کے 3 ضلعوں میں صورتحال اب بھی سنگین ہے۔ اسی دوران آفات سے نمٹنے والی قومی فورس کے 4 یونٹ بچاؤ کارروائیوں کے لیے اوڈیشہ سے سلچر پہنچ گئے ہیں۔ وزیر اعلی ہیمنت بسوا سرما نے سبھی ڈپٹی کمشنروں کو ہدایت دی ہے کہ وہ سیلاب سے متاثرہ لوگوں کو ہر ممکن مدد پہنچانے کے اقدامات کو یقینی بنائیں۔ کانگریس رہنما راہل گاندھی نیشنل ہیرالڈ منی لانڈرنگ معاملے میں پوچھ تاچھ کے لیے آج 5ویں دن انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ کے سامنے حاضر ہوئے۔ ایجنسی نے کل تقریباً 10 گھنٹے تک جناب گاندھی سے پوچھ تاچھ کی تھی۔ اس سے پہلے کانگریس رہنما اس کیس میں پوچھ تاچھ کے سلسلے میں 4 مرتبہ انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ کے ہیڈ کوارٹرز جا کر وہاں 40 گھنٹے سے زیادہ وقت گزار چکے ہیں۔ خواتین کی بھارتی ہاکی ٹیم FIH ہاکی پرو لیگ میں اپنی شاندار کارکردگی کے ساتھ مہم ختم کرنا چاہے گی جب نیدرلینڈز کے روٹرڈیم میں آج رات اور کل اس کے آخری 2 مقابلے امریکہ کے ساتھ ہوں گے۔ یہ مقابلے بھارتی وقت کے مطابق رات 8 بجے شروع ہوں گے۔ بھارت چوتھے مقام پر قبضہ کیے ہوئے بیلجیم سے اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کرنا چاہے گا کیونکہ اس کے بھی 2 لیگ میچ ابھی باقی ہیں۔ پچھلے ہفتے موجودہ چیمپئن ارجنٹینا کے خلاف لیگ مقابلوں میں بھارت کو 2-2 گول سے شوٹ آؤٹ کی جیت اور 3 کے مقابلے 2 گول سے ہار کا سامنا ہوا تھا۔ بھارت اس وقت لیگ ٹیبل میں 12 مقابلوں میں 24 پوائنٹس کے ساتھ تیسرے مقام پر ہے۔ آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک مرتبہ پھر۔ آج دنیا بھر میں یوگ کا 8واں بین الاقوامی دن منایا جا رہا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے کرناٹک کے میسورو میں ایک خصوصی تقریب میں ملک کی قیادت کی۔ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ یوگ صرف بھارت کے لیے نہیں بلکہ پوری انسانیت کے لیے ہے۔ بہار میں ایسٹ سینٹرل ریلوے نے آج سے طویل دوری کی ریل گاڑیاں پھر سے چلانی شروع کر دی ہیں اور معروف شاعر اور ادیب پروفیسر رام درش مشرا کو اس مہینے کی 27 تاریخ کو نئی دلی میں باوقار سرسوتی سمان سے نوازا جائے گا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔